थोड़ी बहुत गुंजाइश तो यहाँ भी होनी चाहिए। तो सब्र करना चाहिए। थोड़ी चीज़ें होती हैं जिनको तरतीब से आगे पीछे है, दोस्तों के साथ सलाह मशवरा है, थोड़ा टाइम अच्छा डेफिनेटली लगा। ये बताएं आपके अरकान इंटैक्ट हैं? बस ये अभी हम गुफ्तगू कर रहे हैं और बस अभी क्लैरिटी इसमें ले आएगी। जनाब साहब, ताख़ीर की क्या वजह है? क्या अरकान की कमी है या आप लोग मज़ीद अरकान को मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं? देखें, एक चीज़ मैं बड़ी क्लैरिटी के साथ बता दूं, जो बार बार हम हर दिन भी बता रहे हैं कि हम सारे दोस्तों ने अपना एक मौक़िफ़ बनाया। एक हमारा जो एक तासुर हम जिसको ख़त्म करना चाह रहे थे कि ये हमारी कोई ज़ाती मफाद के लिए अदम एतमाद नहीं है। एक मौक़िफ़ है, उस मौक़िफ़ को हमने रखा, कोई उसको तस्लीम करे या ना करे। PDM के हवाले से इस बात को हमने शेयर किया था, उन्होंने हमें हिमायत की फुल सपोर्ट के लिए कहा कि इंशाल्लाह वो लाएंगे, और उसमें कोई उसके साथ कोई ये चीज़ कंसर्न नहीं थी कि ये होगा तो ये होगा, वो होगा तो ये होगा। बात ये तय हुई थी कि जिस तरह हमने उनको सपोर्ट किया, कंडीशन नहीं था, उनके इस चीज़ में भी कोई कंडीशन नहीं था। उन्होंने कहा जी आप जब पेश करेंगे PDM की जमातें भी आपके साथ इंशाल्लाह होंगी। आज हम टेबल करने जा रहे हैं और पहले दिन से देखें हम कह रहे हैं कि हमारा नंबर गेम तो पहले दिन से भी पूरा नहीं है। अगर हमारा नंबर गेम पहले पूरा होता तो हम खुद उसको टेबल करते और ख़ुद पास करवाते। हमने कहा जी हम जितने मेंबर हैं, 8 हैं, 10 हैं, 12 हैं, जो हैं हम पेश करेंगे। हमारे मौक़िफ़ के साथ जिन लोगों ने अपना एक सियासी मौक़िफ़ रखा है वो अगर साथ देंगे, जिन्होंने कुद्दूस बिजेंजो के गवर्नमेंट को गुनाह कहा या उस गवर्नमेंट को न लाने में बोला कि इसमें हमारा हाथ नहीं है और वाकई ये हुकूमत ठीक नहीं है, सही काम नहीं कर रही, तो आज हमने वो चीज़ आवाम के सामने रख दी है, असम्बली के सामने रख दी है कि हमने तो अपना मौक़िफ़ रख दिया है। अगर आप भी हमारे मौक़िफ़ की तायीद करते हैं तो आप हमारे साथ शरीक हो जाएं और इस चीज़ में अपना हाथ डालें। लेकिन अगर आज आप ये काम नहीं करते तो यकीनी तौर पे शायद फिर एक सवाल बहुत बड़ा बनता है। तो ताख़ीर इस हवाले से है। देखिए दोस्त हैं, सलाह मशवरा है, सियासी हम लोग हैं, तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, ख़दशात भी हैं। मौजूदा हुकूमत के सामने खड़ा होना भी कोई आसान बात नहीं है। वो हमारी जैसी हुकूमत थोड़ी है कि जिसने किसी के साथ कुछ नहीं किया। यहाँ तो हमें बहुत सारे लोगों से ये उम्मीद भी है कि शायद वो लोगों को बड़ा प्रेशराइज़ भी करेंगे हर लिहाज से, जो कि उन्होंने किया है। आपने देखा होगा कि हमारे एक मूवर थे मुबीन खिलजी साहब, उनके ऊपर इतना प्रेशर उन्होंने डेवलप किया कि मजबूरन उन्हें जाना पड़ा। इसी तरह हमारे 2-3 और साथी हैं जो हमारी तरफ रुख करता है बात करने की या सोचने की, तो वो फिर सरकारी जितनी भी मशीनरी है उसके ख़िलाफ़ काम शुरू कर देती है। और वही सिलसिला हमने यहाँ भी देखा है कि जिस सिलसिले को हमने हमारे दौर में देखा कि कुछ ठेकेदार उस वक्त भी एक्टिव थे, कुछ ठेकेदार आज भी एक्टिव हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ना ठेकेदारों का कभी सहारा लिया है, हमने एक मेरिट पे अपना एक डिसीजन लिया है, आज भी उस पर कायम है। आपने कोई बात ऐसी सुनी भी नहीं होगी। तो इंशाल्लाह अंदर जाएंगे इस हवाले से और उसको मूव करेंगे। जिन्होंने दस्तखत किए थे, इस वक्त कितने लोग आपके साथ आए? बस अभी देखें वो मैदान है, वो हम हैं, जो होंगे आपके सामने पेश हो जाएंगे। अब तक मुज़ाकरात की बातें चल रही थी, क्या आप लोग मुज़ाकरात करने जा रहे हैं या गवर्नमेंट खुद मुज़ाकरात करना चाहती है? देखें एक सिलसिला है, हमें कुछ दोस्तों ने कहा कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी के अंदर एक तकसीम है तो बेहतर है बात करें। हमने कहा जी हमने तो 6 महीने से बात की बात कर रहे हैं, हम किसी के ज़ातियात पे हमारा इख्तिलाफ नहीं है। किसी ने अगर हमसे बात करनी है आए बात करें, लेकिन नहीं आज जी हम देखें हमने हमारा एक मौक़िफ़ था, एक ही वजह थी जिसकी वजह से अगर हम करारदाद वापस लेते, वो एक ही फैक्टर था कि अगर PDM जमात के लोग जिसमें पीपल्स पार्टी, JUIF, BNP मेंगल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अगर ये हमारे पास आते और हमें कहते कि चूँकि हमने ये वादा आपके साथ किया है और हमारा मशवरा है कि इस करारदाद को वापस लें, बाहमी मशवरे के साथ एक और लायमल बनाते हैं, तो हम ले लेते। चूँकि अभी तक उन्होंने ये बात हमारे साथ नहीं की है, हम करारदाद को इंशाल्लाह पेश करने जा रहे हैं। सरदार साहब PDM ने वादा किया था आपके साथ मरकज़ में, मैं वही सवाल कर रहा हूँ कि आप शहबाज शरीफ साहब को वहाँ पे सपोर्ट करेंगे, वो आपको यहाँ पे करेंगे, इस वादे में किस हद तक सदाकत? जी बिल्कुल, शहबाज शरीफ साहब से बात हुई है, मौलाना फजल रहमान से हुई, आसिफ अली जरदारी साहब से हुई, ये 3 पार्टियाँ थीं। मैं ये नहीं कहूँगा कि मेरी बात सरदार अख्तर मेंगल साहब से हुई, क्योंकि इस मुतालिक उनसे बात नहीं हुई। फिर हमारे MNAs, फिर हमारे पार्लिमानी लीडर जो वहाँ हैं, नवाबजादा तारिक खालिद मक्सी साहब,
انہوں نے 12 ہر جگہ اس موقف کو رکھا، بلکہ اس حد تک بھی رکھا کہ جب عمران خان صاحب ان سے ملنے گئے تو انہوں نے عمران خان صاحب کو یہ بھی کہا کہ ہماری ایک اچھی خاصی پروگریسو حکومت وہاں چل رہی تھی اور آپ کی حکومت میں ہوتے ہوئے یہ چیز ہم سے گئی ہے. تو ہم نے پھر باقی قائدین کے ساتھ یہی بات رکھی، انہوں نے ایگری کیا اور بہت ساروں نے شاید اس کو اوپنلی ڈسکس بھی کیا. تو یہ بالکل بات ہوئی ہے اور یہ آپ ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں. شاید اس میں یہ ضرور بات آئے گی کیونکہ ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا. بلوچستان عوامی پارٹی کا دیکھیں ایک ہی ایجنڈا تھا کہ وہ اپنی ذات کے لیے نہیں تھا. سردار رند صاحب بھی یہاں موجود ہیں، میر نعمت اللہ زیری صاحب بھی یہاں موجود ہیں، یہ عوامی نیشنل پارٹی یہاں موجود ہے. ہم سب کا موقف تھا کہ بلوچستان کی بہتری کے لیے آپ تبدیلی لائیں. قدوس بجندو صاحب سے ہمیں کوئی غرض نہیں ہے، لیکن جس طرح کے طرز حکومت ہے یہ بلوچستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے. اس کی تبدیلی کے لیے آپ ہم سے بات کریں. اگر آپ کا ساتھ نہیں دیتے تو کیا آپ وفاق میں ان کا ساتھ چھوڑیں گے یا نہیں؟ دیکھیں ابھی ایک سوال ایک تازہ سوال پیدا ہوا ہے جو ابھی پیدا ہوا ہے کہ اگر پی ڈی ایم کی جماعتوں نے اگر آج بلوچستان عوامی پارٹی باپ کا ساتھ نہیں دیا کچھ وجوہات کی وجہ سے، پہلے تو ہم ضرور یہ جاننا چاہیں گے آخر کیوں. کیونکہ ہم نے تو کوئی کرائیٹیریا اس وقت نہیں رکھا تھا، چاہے آج پیش کرنی تھی، 10 دن بعد کرنی تھی، 6 مہینے بعد کرنی تھی. ان کا ہمارے ساتھ یہی اتفاق تھا کہ جیسے ہم پیش کریں گے وہ ہمارے ساتھ ہوں گے. اگر اب اس موقف میں وہ ہمارے ساتھ نہیں آتے تو یقینی طور پہ پھر ہم دوستوں کے ساتھ بیٹھیں گے، کیونکہ ہمارا ایک ہی مقصد تھا ان کے ساتھ جانے کا. اور دیکھیں عمران خان سے میرے کوئی پرسنل تعلقات خراب نہیں ہیں. عمران خان سے ہماری پوری جماعت اور سارے یہاں دوستوں کے اختلافات صرف ایک ایجنڈا پہ شروع ہوئے اور وہ یہ تھے کہ آپ کے دور میں ایک حکومت گئی اور ایک حکومت آئی اور ایسی حکومت آئی جس کے لیے آج سب باتیں کرتے ہیں. لیکن افسوس اس حوالے سے تھا ان کے ساتھ، اور اس حکومت کے ساتھ توقعات یہ تھی کہ وہ اس چیز کو ریکٹیفائی کریں گے. لیکن آج ایک بڑی نئی چیز بڑی عجیب سی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نہیں چاہتے، عمران خان نہیں چاہتے کہ قدوس کی حکومت جائے، اور پی ڈی ایم کے لوگ بھی اگر نہیں چاہتے کہ قدوس صاحب کی حکومت جائے. تو ایک بڑا سوال بنتا ہے اس جنکشن پہ کہ وہ اختلاف کس بات کا ہے. تو میرے خیال سے ابھی یہ سوال کو ان کو خود کلیئر کرنا پڑے گا. سردار صاحب آپ کا دورہ اسلام آباد کیسے رہا؟ جو ہمیں اطلاعات ہے کہ آپ نے پی ڈی ایم قائدین سے رابطہ کرنے اسلام آباد کا دورہ کیا، کیا کسی سے رابطہ ہوا؟ بندے ہوں گے، 6 ہوں گے، 12 ہوں گے، موو کریں گے. کیوں موو کریں گے؟ آج یہ سارے اتحادی ہم دوست وہ چیز ٹیبل کرنے جا رہے ہیں جس پہ فیصلہ ہم نے کم، اپوزیشن جماعتوں نے اور باقیوں نے خود کرنا ہے. دیکھیں پہلے تو میں بھی کہتا ہوں نا جی فلاں برا ہے، فلاں برا کام کر رہا ہے. تو آج ہم نے میدان سجا لیا ہے کہ جی اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ سب برے ہیں تو آج فیصلہ کریں. لیکن آج آپ اگر خاموش ہوں گے تو اس کا مطلب ہے آپ جو وہ برائی کا دعویٰ کر رہے تھے وہ پھر برائی نہیں ہے، پھر آپ ان کو بھی پسند کرتے ہیں، وہ آپ کو بھی پسند کرتے ہیں. تو آج ہوم ورک کی بات ہی نہیں ہے. ہوم ورک کی جگہ دیکھیں بات ہوتی تو پھر جا کے ایک اقتداری بات ہے. ہم نے بلوچستان کے بہت ساری چیزوں کا انشاءاللہ یہ عدم اعتماد کی تحریک بلوچستان کی سیاست میں اس کا ایک بہت بڑا حصہ بنے گا کہ آج سب جماعتیں وفاق سے لے کے صوبے تک یہ فیصلہ کر دیں کہ وہ کس چیز کے ساتھ ہیں، کس چیز کے ساتھ نہیں ہیں. کہ آج ایک نئی بات بھی ہے کہ پارلیمانی لیڈر کی بھی جو نشاندہی ہے وہ پارٹی پریزیڈنٹ کرتا ہے. ہمارے یہاں ایک نئی روایت چلی ہے کہ 4 آدمی جمع ہو کے اپنا نام دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی یہ پارٹی کا نیا پارلیمانی لیڈر ہے. سینٹ میں دیکھیں، نیشنل اسمبلی میں دیکھیں، ہر پارٹی کا جو ہیڈ ہے وہ نامنیٹ کرتا ہے. اس پہ ابھی ہم آگے انشاءاللہ کام کریں گے. سردار صاحب پی ٹی آئی کی حکومت گرانے میں باپ پارٹی کا بڑا ہاتھ ہے، تو آج آپ پھر باپ پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. نہیں جی انشاءاللہ ہم قانونی اپنی جو رائے ہے، قانونی جو ہم اپنا حق ہے ہم اس کو پورا استعمال کریں گے، کیونکہ انہوں نے ہمارے اگینسٹ کیا. قدوس بزنجو صاحب نے 7 آدمیوں کا نام الیکشن کمیشن کو بھیجا ایک لیٹر کی صورت میں کہ ان کو ڈی سیٹ کیا جائے، تو انہوں نے تو 5 منٹ بھی ویٹ نہیں کیا. یہ حق ہمیں بھی حاصل ہے.